जनरल ज़ियाउल हक पाकिस्तान के वो वाहिद सरबराह ममलिकत थे जिन्होंने सदर ममलिकत के ओहदे पर फायज रहने के बावजूद कोई शख्सी मफाद हासिल नहीं किया। क्या उन्होंने इस्लामाबाद में जो मकान बनवाया था वो भी बैंक से कर्ज लेकर बनवाया और कर्ज की किस्तें अपनी तनख्वाह से कटवाते रहे और ना ही उनका कोई बैलेंस था। जनरल ज़ियाउल हक को खाना काबा में इमामत करवाने का एजाज उस वक्त हासिल हुआ जब बैन नमाज के वक्त इमाम काबा इमामत के मसल्ले से ये कहते हुए हट गए कि मुसलमानों के इमाम तो जनरल साहब आप हैं, आप इमामत करवाएं। फिर जब उन्होंने नमाज में कुरान पाक की तिलावत शुरू की तो आंखों से आंसुओं की झड़ियाँ और हिचकियाँ बन गईं। जनरल साहब खुद भी रोए और उनकी इकदा में नमाज पढ़ने वालों पर भी रिक्कत तारी हो गई। इस वाक़े में कितनी सदाकत है, ये मामला दर हकीकत है क्या? और फिर जो रोज़े रसूल के बारे में बात की जाती है उस पर भी रोशनी डालेंगे कि रोज़े रसूल में भी दो मरतबा जाने की सारत हासिल हुई, ये हकीकत है या सिर्फ और सिर्फ ये एग्जिजरेट किया गया है? आज की इस वीडियो में इसी बात पर रोशनी डाली जाएगी। जो दोनों नुक्ता नज़र हैं उन दोनों नुक्ता नज़र के बारे में आपको बताया जाएगा। एक मरतबा आप मस्जिद नबी में रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर हाजिर हुए तो गवर्नर मदीना ने आपसे दरख्वास्त की कि अगर रोज़े रसूल के अंदर जाने के लिए उन्हें बुलावा आए तो वो उन्हें भी साथ अंदर ले जाएं। जनरल साहब ने कहा आप तो मदीना के गवर्नर हैं, आप जब चाहें रोज़े रसूल में जा सकते हैं। गवर्नर मदीना ने कहा नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि वही शख्स रोज़ा मुबारक के अंदर जा सकता है जिसको खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम बुलाते हैं। चुनाचे बुलावा आने पर रोज़ा मुबारक का दरवाज़ा खोल दिया गया और जनरल साहब गवर्नर मदीना और रुफका के साथ रोज़ा मुबारक के अंदर गए और इतना रोए कि हिचकी बन गई। उम्मत मुसलमा और पाकिस्तान के लिए दुआ करके जब जनरल ज़ियाउल हक रोज़ा मुबारक से बाहर निकलने लगे तो रोज़ा अथर के दरवाजे के चाबी बरदारों ने जनरल साहब का बाजू पकड़ लिया और उनसे कहा कि दोबारा हुजूर के रोज़ा मुबारक के अंदर जाएँ और सलाम अर्ज करें। इस तरह जनरल ज़ियाउल हक वाहिद मुसलमान हुक्मरान हैं जिन्हें एक ही रोज़ में दो मरतबा रोज़े रसूल के अंदर जाने की सआदत हासिल हुई। यही नहीं, दो मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का पैगाम जनरल ज़ियाउल हक को पहुँचाया गया। एक मरतबा मौलाना फ़कीर मोहम्मद जो वली कामिल के मरतबे पर फायज़ हैं मदीना शरीफ में रोज़ा मुबारक पर मुराकबा हुए तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जनरल ज़ियाउल हक को मेरा सलाम पहुँचा दो और उनसे ये भी कह दो कि इस्लामी निज़ाम के नफाज में देर न करें। पाकिस्तान वापसी पर यह पैगाम मौलाना फ़कीर मोहम्मद ने जब जनरल ज़ियाउल हक को पहुंचाया तो जनरल साहब की आंखों से आंसुओं की झड़ी लगी रही। यही वजह है कि निफाज़े सलाम इस्लाम के लिए बहुत जल्दी में थे। ये वाक़या जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक की शहादत से 8 माह पहले का है। दुनिया में कोई शख्स ऐसा नहीं है जिसके सब हिमायती हों और मुखालिफ कोई ना हो। जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक का शुमार भी ऐसे ही इंसानों में होता है, लेकिन उन्होंने अपने 11 साल दौरे हुकूमत में पाकिस्तान और दुनिया की तारीख पर ऐसे असरात मुरतब किए हैं जिनका जिक्र किए बगैर पाकिस्तानी तारीख मुकम्मल नहीं हो सकती। नाकदीन के ख्याल में एक फौजी आमिर थे, उन्होंने जमहूरी हुकूमत का तख्ता उलटकर इक्तदार संभाला था, लेकिन तारीख इस बात की शाहिद है कि जिस भुट्टो दौर को जमहूरी करार दिया जाता है वो पाकिस्तानी तारीख का सबसे बड़ा आमराना दौर था। उस आमराना दौर की जानिब निशानदही करते हैं, लेकिन पहले इस बारे में बात कर ली जाए कि क्या वाक़ियतन उन्होंने हरम शरीफ में लोगों की इमामत करवाई थी और ये उर्दू डाइजेस्ट में शुमारे में ये बात दर्ज की गई थी और ऐसा कोई मज़कूरा वाक़िया मौजूद है या नहीं है। कई लोग ये बात इस बात के ऊपर तरजीहन जो है वो तनकीद करते हुए नज़र आते हैं और कहते हैं कि अगर ऐसा कुछ होता तो कोई तस्वीर तो मौजूद होती या कोई किसी किताब में कोई वाज़े तौर पर कोई ऐसा राइटर तो लिखता जिसके लिखे पर एतबार आ जाता। सोशल मीडिया की बातों पर एतबार किस तरह से किया जा सकता है? फिर ये भी बात कही जाती रही कि हमारी कौम किसी लीडर के हजरे अस्वद को चूमने को इतनी बड़ी सआदत समझ लेती है कि उनकी हर बुराई का दिफा इससे किया जाता है और उसकी अहराम वाली हजरे अस्वद को चूमने वाली हरम या खाना काबा के अंदर नवाफिल अदा करने की तस्वीर की भरपूर तशहीर की जाती है। फिर क्या वजह है कि जनरल ज़िया की इमामत वाली वीडियो न सही एक तस्वीर ही सबूत के तौर पर दस्तयाब नहीं? जनरल साहब का ज़माना इतना पुराना तो नहीं कि उस वक्त ऐसे ज़राए दस्तयाब ना हो या किसी सिक्का रावी का मिलना मुहाल हो? सवाल ये भी है कि ये भी याद रखिए कि कुछ भी लिखने से पहले या कुछ भी बताने से पहले एक साहब ने लिखा कि मैं अगर वजाहत कर दूं तो ये मसला समझना आसान हो जाएगा। उन्होंने कहा कि मुख्तसर किसी भी मुल्क का सदर वज़ीर आज़म जब भी किसी दूसरे मुल्क का दौरा और विज़िट करता है तो उसने वहाँ क्या क्या करना है और कहाँ जाना है इस पर मुल्क की तरफ से उसकी इजाज़त और उस पर सिक्योरिटी प्लान तैयार किए जाते हैं जिस पर सदर वज़ीर आज़म दोनों ममालिक की सिक्योरिटी हिसार में होती है। जनरल ज़ियाउल हक मरहूम को खाना काबा में नमाज पढ़ाने और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के अंदर हाज़िरी का शरफ भी हासिल है, मगर जो इजाफी डायलॉग लिखे गए हैं ऐसे उनकी वफ़ात के बाद कहीं किसी अखबार में पढ़ने या कहीं भी सुनने को नहीं मिले।
پاکستان کے اور بھی سابق وزراء کو سعودی حکومت کی جانب سے روزہ رسول کی حاضری کا شرف حاصل ہے۔ یہ سب سعودی حکومت کی اجازت کے بغیر ممکن نہیں ہوتا۔ اگر خانہ کعبہ میں امامت کروائی ہوگی تو اس پر بھی ایسا نہیں کہ امام کعبہ کے پاس گئے یا وہ ان کے پاس آئے اور ان سے اپنی خواہش ظاہر کی اور نماز شروع کروا دی۔ اقوام متحدہ کی ہسٹری میں پہلی بار قرآن مجید کی تلاوت، جنرل ضیاء الحق مرحوم کو اپنے خطاب سے پہلے قرآن مجید کی تلاوت کا شرف بھی حاصل ہے۔ یہ بھی پہلے سے طے ہوتا ہے کہ میرے خطاب سے پہلے تلاوت قرآن پاک پیش کی جائے گی، یعنی سب طے شدہ باتیں ہوتی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر اس کو ایگزیجریٹ کیا جاتا ہے تو یہ بات ماننے میں نہیں آتی اور اس پر تنقید کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس پر تنقید کی، اور اس تنقید کے بعد جو باتیں کی جاتی ہیں کہ بھٹو دور کو جمہوری قرار دیا جاتا ہے تو وہ کیا جمہوری دور ہے یا نہیں۔ لکھنے والے یہ بات کہتے ہیں کہ وہ جمہوری دور نہیں تھا بلکہ پاکستانی تاریخ کا سب سے بڑا آمرانہ دور تھا۔ بھٹو صاحب نے روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگا کر پاکستانی عوام کو بے وقوف بنایا تھا اور خوب بے وقوف بنایا تھا۔ وہ اختلاف رائے کو ہرگز پسند نہیں کرتے تھے۔ اختلاف کرنے والے کا تعلق ان کی اپنی پارٹی ہو یا دیگر سیاسی جماعتوں سے، ان کی زبان گدی سے کھینچ لینے سے بھی دریغ نہیں کرتے تھے۔ دلائی کیمپ، شاہی قلعے کے عقوبت خانے، سی آئی اے کے اذیت خانوں میں علماء کرام اور مخالف سیاستدانوں پر اذیت ناک مظالم کے پہاڑ توڑے گئے۔ اسے دیکھ کر بھٹو دور کو جمہوری کہنا سب سے بڑا گناہ ثابت ہو سکتا ہے۔ بھٹو سب سے بڑا عامر، ظالم اور غاصب انسان تھا اور تاریخ میں اس کا یہ کردار کبھی بھی تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ جنرل ضیاء الحق کو اپنے 11 سالہ دور میں بے پناہ قومی اور بین الاقوامی مسائل اور تنازعات کا سامنا کرنا پڑا۔ سب سے پہلے تو سوویت یونین، جو دنیا کی دوسری بڑی سپر پاور تھی، اس نے لاکھوں کی تعداد میں جدید ترین اسلحے سے لیس اپنی فوجیں داخل کر کے افغانستان پر قبضہ کر لیا۔ یہ قبضہ صرف افغانستان تک ہی محدود نہیں تھا بلکہ اس قبضے کی اگلی منزل پاکستان اور بحیرہ عرب کا سمندر تھا، جس پر قابض ہو کر سوویت یونین مشرق وسطی اور ایشیا پر اپنی حکمرانی کے خواب دیکھ رہا تھا۔ اس کے باوجود کہ جنرل محمد ضیاء الحق سوویت یونین کے مقابلے میں بہت چھوٹے ملک پاکستان کے صدر تھے، اور پاکستان اس وقت اندرونی خلفشار کے علاوہ عسکری اعتبار سے بھی قابل ذکر ملک تصور نہیں کیا جاتا تھا، کیونکہ 1971 میں بھارت نے سوویت یونین اور امریکی آشیرواد سے پاکستان کو 2 لاکھ کر کے 90,000 فوجیوں کو بھارتی جیلوں میں قید کر کے ذہنی طور پر پاکستان کو مفلوج کر دیا تھا۔ ایک طرف یہ شکست، دوسری جانب سوویت یونین سے براہ راست ٹکر لینے کا فیصلہ بہت مشکل مرحلہ تھا۔ لیکن جنرل محمد ضیاء الحق نے مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی کے مصداق سوویت یونین کے سامنے ترنوالا بننے کے بجائے سرزمین افغانستان میں ہی اس کے ساتھ دو دو ہاتھ کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ فیصلہ اس قدر مشکل اور دشوار تھا کہ بڑے بڑوں کے پتے پانی ہو چکے تھے، لیکن طارق بن زیاد اور سلطان صلاح الدین ایوبی جیسے غیور مسلمان سپہ سالاروں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے جنرل محمد ضیاء الحق نے 8 سال میں سوویت یونین کو شکست فاش دے کر ثابت کر دیا تھا کہ اگر اللہ کی تائید و حمایت شامل ہو اور ایمان بھی پختہ ہو تو دنیا کی کوئی طاقت شکست نہیں دے سکتی۔ اب بہت سارے لوگ یہ باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ محمد ضیاء الحق کی موت اور ریاستی جنازہ کیا تھا، یعنی یہ پراسرار واقعہ تھا اور حادثہ تھا، تو اس کو کس طرح سے پھر تب اس کی تحقیقات کیوں نہیں کی گئی تھیں۔ حادثے کی سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں۔ 17 اگست 1988 کو بہاولپور کے قریب ایک ہوائی حادثے میں جنرل محمد ضیاء الحق کی موت واقع ہوئی۔ ان کی حادثاتی موت کے بعد غلام اسحاق خان نگران صدر منتخب ہوئے۔ جنرل ضیاء الحق کی موت کے حوالے سے تحقیقات کا آغاز بھی ہوا، لیکن آج تک ان کی موت کے متعلق کوئی حقیقت سامنے نہیں آ سکی۔ طیارے میں چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل اختر عبد الرحمان سمیت سینئر فوجی افسران سوار تھے۔ امریکی سفیر آنرڈ رافیل اور امریکی جنرل ہربرٹ ویسم بھی حادثے کے وقت طیارے میں موجود تھے، جو ضیاء الحق کے ہمراہ پلک جھپکنے میں راہ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گئے۔ واشنگٹن نے تحقیقات میں پاکستانیوں کی مدد کے لیے امریکی ایئر فورس کے افسران کی ایک ٹیم روانہ کی، لیکن دو اطراف نے مختلف نتائج اخذ کیے۔ امریکی نتائج کا یہ کہنا تھا کہ مسز ایلی رافیل اور بریگیڈیئر جنرل ویسم کی بیوہ دونوں کو امریکی تفتیشکاروں کی طرف سے بتایا گیا کہ حادثے کی وجہ C-130 کے ساتھ ایک عام میکانکی مسئلہ تھا، جبکہ پاکستانی نتائج کے بارے میں جو مختلف باتیں کی جاتی ہیں ان میں تو بہت ساری ایسی باتیں کی جاتی ہیں کہ امریکی CIA نے جنرل محمد ضیاء الحق کو ختم کرنے کے لیے آموں کی پیٹیوں میں اعصاب شکن گیس چھوڑ دی تھی، جبکہ دیگر یہ سمجھتے تھے کہ سوویت کے KGB نے افغان مجاہدین کی حمایت کا جنرل محمد ضیاء الحق سے بدلہ لیا۔ اسی طرح امریکی ورلڈ پالیسی جرنل نے بھارت میں سابق امریکی سفیر کنتھر ڈین کے حوالے سے لکھا کہ اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کا جنرل محمد ضیاء الحق کے خاتمے میں ہاتھ تھا۔ بہرحال کبھی کوئی نتیجہ خیز اور حتمی بات سامنے نہیں آئی، اور حتمی بات سامنے آ بھی نہیں سکتی تھی کیونکہ بہت سارے لوگ مختلف آرا رکھتے ہیں۔ ISI کے سابق ڈائریکٹر جنرل حمید گول جنرل محمد ضیاء الحق کے قتل کو CIA کی سازش قرار دیتے ہیں۔ جنرل محمد ضیاء الحق کے بڑے بیٹے اعجاز الحق نے آن ریکارڈ ضیاء مخالف گروپ عبدالفقار پر قتل کا الزام عائد کیا تھا۔ اس وقت اس گروپ کی قیادت بینظیر بھٹو کے چھوٹے بھائی مرتضیٰ بھٹو کے ہاتھوں میں تھی، جنہوں نے اپنے والد ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دیے جانے کا بدلہ لیا۔ وہ اپنے والد کی ہلاکت پر جنرل اسلم بیگ پر بھی
उंगली उठाते थे। तैयारी के हादसे के तनाजुर में बहुत सी कहानियां गर्दिश करती रही हैं। जनरल मोहम्मद ज़ियाउलहक़ के बेटे एजाज़ उल हक इन लोगों की तलाश में सरगर्दा रहे, जिन्हें वो खुलकर सबूताई और सियासी कत्ल का जिम्मेदार समझते रहे, जिसमें पाकिस्तान और अमरीका के आला सिविलियन और फौजी हुकाम भी हलाक हुए। तैयारी के हादसे के चंद हफ्तों बाद पाकिस्तानी हुकाम ने 365 सफात पर मुश्तमिल खुफिया रिपोर्ट की 27 सफात पर मुश्तमिल खुलासा पेश किया, जिसमें तफ्तीशकारों ने तैयारे के मकैनिकी निज़ाम में मुमकिन खराबियों के शवाहिद का इजहार किया था, लेकिन मुल्की और गैर मुल्की ज़राए अबलाग में इसके साजिश होने की कहानियों की कभी भी कमी नहीं रही।